बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के सदर डिस्ट्रिक्ट ननकाना हाजी अरफान हसन भट्टी। जी भट्टी साहब, आप ये बताएं, जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में और एक और फ़ैसला आ गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, इस बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? शेर अफजल साहब, हमारी अदलिया को तो अल्लाह ही आपको, ये ऐसे ही है कि मैं और आप कुश्ती लड़ रहे हैं, तो जो बाहर तमाशाई बैठे हैं उनमें से किसी को जीत का इनाम दे दिया। तहरीक इंसाफ ने ना कुछ मांगा, ना कुछ अप्लाई किया, ना कुछ ऐसे किया, और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला तहरीक इंसाफ के हक़ में कर। हाँ, ये हमारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत अच्छा हुआ कि तहरीक इंसाफ का फ़ैसला आ गया। और जब सुन्नी इत्तेहाद का सीटों के साथ वो सारों ने अपने नोटिफिकेशन जमा करवाए हुए हैं असेंबली में, अब स्पीकर को चाहिए कि उनका नोटिस ले और इनको मुअत्तल करें और वहाँ पे इलेक्शन दोबारा करवाए जाए, क्योंकि इस रूल को अगर एजाज सादक साहब ने फाइनल कर लिया तो इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ का बेड़ा गर्क होगा। जी भट्टी साहब, कुछ सियासी हलकों में चहमगोइयाँ हो रही हैं, कुछ तजिया नगार भी कह रहे हैं। आसिफ अली जरदारी जब लाहौर आए हैं, मरीम नवाज शरीफ जो वज़ीर आला पंजाब है, उन्होंने उनका इस्तकबाल नहीं किया। दूसरा, जो जनूबी पंजाब में वो कह रहे हैं हमारे अफीसर जो हम कह रहे हैं वो नहीं तैनात किए जा रहा है, इस वजह से वो आपकी पार्टी से नाराज़ हैं और आपकी पार्टी के खिलाफ कुछ सख्त बयान दे रहे हैं। इसमें क्या सच्चाई है या इस बारे में आपका क्या तबसरा है? देखिए जी, वो मरीम नवाज शरीफ साहब मेरी कायद है और जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं वो भी कायद हैं, क्योंकि वो एक पार्टी के सरबराह तो हैं। ये उन तक का मामला है, क्योंकि अगर उन्होंने इस्तकबाल नहीं किया या उन्होंने हमारे खिलाफ कोई बयान दिए हैं तो ये इनको चाहिए, क्योंकि जब ये हमारी हुकूमत बनी है इकट्ठी, तो ये पाकिस्तान बचाने के लिए बनी है, एक दूसरी पार्टी की टांगें खींचने के लिए या पार्टी को बचाने के लिए नहीं बनी। उस वक़्त आसिफ अली जरदारी साहब, मियाँ शहबाज शरीफ साहब, बिलावल साहब, मियाँ नवाज शरीफ, मरीम नवाज, हमजा शहबाज इकट्ठे बैठे हुए थे और दूसरी जो पार्टियां हैं छोटी छोटी सारे बैठे हुए थे। उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान बचाने के लिए हम सबको इकट्ठा होना पड़ेगा, और मेरा नहीं दिल है कि आसिफ अली जरदारी साहब वो मंजे हुए सियासतदान हैं कि वो हमारी पार्टी के मरीम नवाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल नहीं किया। वो एज ए प्रेसिडेंट आते, प्रेसिडेंट पाकिस्तान, तो मरीम साहबा ने ज़रूर उनका इस्तकबाल करना था। वो तो गवर्नर साहब चूँकि उनकी पार्टी के हैं तो गवर्नर साहब ने उनका इस्तकबाल किया। तो दो ही, आपको पता है पंजाब में दो ही बड़े होते हैं, एक गवर्नर है और चीफ मिनिस्टर है। तो गवर्नर ने कर लिया तो इसका मतलब है चीफ मिनिस्टर ने कर लिया। तो बात यहाँ तक नहीं है कि वो हमारे खिलाफ हो जाएंगे तो ऐसे हो जाएगा तो ऐसे हो जाएगा, मुझे नहीं लगता। बाकी आप जो तजिया नगार कह रहे हैं, जो कह रहे हैं, उनको चाहिए कि सोच समझ में कोई बयान जारी किया। जी भट्टी साहब, जैसे बिजली बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी है, महंगाई भी अरूज पर है, इमरान खान के जो फ़ैसले आ रहे हैं वो उनको बरी कर रहे हैं। अगर इमरान खान बाहर आते हैं और पंजाब में या वफाक में इलेक्शन होता है तो आपकी जो हुकूमत, जो आपकी जो पार्टी नून लीग है, वो दोबारा इस पोजीशन में आ सकती है, पंजाब की हुकूमत बना ले? देखिए जी, पहली बात तो आपने कहा है कि बिजली बहुत महंगी कर रहे हैं। मैं आपको शेर अफजल साहब एक बात बताऊँ, हमारे हमसाया में है इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका। वहाँ पे बिजली पहले ही बहुत महंगी है, लेकिन जिस क्राइसिस में से पाकिस्तान गुजर रहा है, जो पिछले 3.5-4 साल जो हुकूमत तहरीक इंसाफ की रही है, जो उन्होंने एक चुरमट बनाया हुआ है ना मुसीबतों का और मुश्किलों का, उसमें से निकलने के लिए IMF के पास जाना ज़रूरी है। अगर हम IMF के पास ना जाएं तो हमारा मुल्क नहीं चलता। अगर IMF के पास जाएं तो महंगाई करनी पड़ती है। आपको सिर्फ ये 6 महीने और 1 साल है, इसके अंदर अंदर इंशाअल्लाह ताला मेरे कायद मियाँ शहबाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान को बचाने में अहम रोल अदा करेंगे। और आप आज का दिन नोट कर लें, आज की डेट नोट कर लें। इंशाअल्लाह आइंदा इस साल 1 साल तक ये जो मुश्किल फैसले किए होंगे ना, ये हमारे लिए बहुत अच्छे साबित होंगे और पाकिस्तान को बचाने के लिए अहम किरदार अदा उनके फैसले करेंगे। जी भट्टी साहब, पाकिस्तान पीपल पार्टी भी कुछ ऐसी बातें कर रही हैं
جو آپ کی پارٹی کے خلاف جا رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان بھی کھل کر تنقید کر رہا ہے نون لیگ پر، جماعت اسلامی بھی کھل کر تنقید کر رہی ہے، اور لیکن جو باہر سے آئے میاں نواز شریف وہ صدر بھی بن گیا پارٹی کے، لیکن وہ خاموش ہیں، ان سے خاموشی کی کیا وجہ ہے؟ شیر افغان صاحب، آپ نے مجھے لگ رہا ہے نہ اخبار پڑھا نہ میڈیا کو چیک کیا۔ یکم محرم سے پہلے ان کا شیڈول جاری ہو گیا تھا میاں نواز شریف کا کہ 11 محرم کے بعد پنجاب کے وہ دورے شروع کریں گے اور پنجاب میں اپنے ورکروں سے ورکر کنونشن کریں گے، سارے کارکنوں سے ملاقاتیں کریں گے، کیونکہ پاکستان میں اس وقت بہت گرمی بھی ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے نا کہ پنجاب اور پاکستان کے جو میدانی علاقے ہیں وہ اس وقت گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ یہ تھوڑا سا موسم ٹھیک ہو لینے سے انشاءاللہ میاں نواز شریف بھرپور کمپین شروع کریں گے، اور جیسے ان کی بیٹی، آپ دیکھیں نا آج 9 محرم ہے، زندگی میں کبھی آپ نے دیکھا کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے کبھی سبیل لگائی ہو میٹھے پانی کی؟ آج وہ دیکھیں باہر آپ کے سامنے سبیل لگی ہوئی ہے میٹھے پانی کی۔ یہ ہمارے اہل تشیع لوگ جو ہیں ان کے لیے لگائی گئی ہے۔ تو یہ جو محنت کر رہے ہیں ہماری پارٹی کی قائدین، انشاءاللہ پاکستان بچے گا۔ جی بٹی صاحب، آخری سوال ہے آپ سے، جس طرح آصف علی زرداری کا بہت اچھا تعلق ہے مولانا فضل الرحمان سے، اور آج کل مولانا فضل الرحمان ANP کے ساتھ مل کر، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کر یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کے خلاف اٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں دوبارہ الیکشن ہو۔ اگر عمران خان باہر آتا ہے اور مولانا فضل الرحمان پاکستان پیپل پارٹی ANP آپ کے خلاف وفاقی حکومت میں طریقے عدم اعتماد لاتی ہے، جس کی بھی بارہا آوازیں آ رہی ہیں، اور میاں شہباز شریف جو وزیر اعظم پاکستان ہے انہوں نے بھی بیان دیا میں کسی دباؤ میں نہیں آؤں گا، ان پر دباؤ کون ڈال رہا ہے؟ اگر ایسا ہوتا ہے، یہ پارٹی ملتی ہے پیپل پارٹی اور PTI، آپ کی جو نون لیگ کی وفاقی حکومت ہے وہ بچ پائے گی؟ دیکھیں جی، مجھے تو یہ پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو باہر آنا چاہیے، کیونکہ اگر انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوا تھا، اگر انہوں نے گناہ کیا ہوا تو وہ کیسے باہر آ جائیں گے جناب؟ جب وہ وزیر اعظم پاکستان تھا تو میاں نواز شریف اور ہمارے قائد کی بیٹی کو کوٹ لکھپت جیل میں انہوں نے بند کیا، تو اس وقت وہ منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہہ رہا تھا کہ میں اپنے باپ کا نہیں ہوں، جا کے اسی اترواؤں گا۔ یار انہوں نے بھی تو غلط بند کیا تھا نا۔ اب رہی بات کہ وہ باہر آ جاتا ہے، PTI پیپلز پارٹی ہمارے خلاف ہو جاتی ہے، ANP ہمارے خلاف ہو جاتی ہے، مولانا فضل الرحمان ہو جاتا ہے خلاف۔ یہ شیر افغان صاحب، میرے قائدین جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہی اس کے بارے میں سوچیں گے اور بتائیں گے۔ میں یہ کہوں گا کہ ہماری پارٹی کو چاہیے کہ اپنے ورکرز، اپنے سیاستدانوں کو ساتھ لے کے چلیں۔ انشاءاللہ میاں نواز شریف جب باہر نکلیں گے نا تو کوئی دنیا میں، پاکستان میں کوئی مائی کا لال مسلم لیگ نون کا ایک بال بھی بنکا نہیں کر سکتا، چاہے یہ سارے اکٹھے ہو کے بیٹھ جائیں۔ جی بٹ صاحب، چلو اسی میں بات نکل گئی، عمران خان اڈیالہ جیل میں ہیں، وہ کہہ رہے ایک طرف وہ پارٹی کی میٹنگ وہاں پر بلا رہے ہیں، پارٹی کے جو اختلافات ہیں ان کی وہ دور کر رہے ہیں، اور دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں میرے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، میں بھوک ہڑتال کروں گا۔ جب میاں نواز شریف اور مریم نواز جیل میں تھے، کیا ان کے ساتھ بھی یہی سلوک تھا جو عمران خان کے ساتھ ہے؟ دیکھیں جی، میرے تو کسی قائد نے اتنا ویلا نہیں مچایا جتنا وہ مچا رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے قائدین بھی بڑے پکڑے گئے، فواد چودھری جیسے بھاگ رہے ہیں پولیس سے، ایسے آپ نے میرے قائد کسی کو بھاگتے ہوئے دیکھا؟ تو بات یہ ہے کہ وہ جھوٹے ہیں اور وہ بالکل کرپٹ ہے، اور پاکستان کے لیے ان کا رہنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ اگر وہ ہوتے اتنے عقل ہوتے کہ وہ اتنے سچے ہیں اور پاکستان کے لیے انہوں نے کام کیا ہوا ہے تو ان کو ایسے کوئی نہ پکڑتا۔ نواز شریف کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے، کیونکہ نواز شریف نے پاکستان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی۔ دیکھیں نا جی، ایک طرف وہ کہہ رہا ہے کہ آج عمران خان بیٹی ناجائز، بچے یہودیوں کے پاس، دوسرا ہر چیز یہودیوں کے پاس، اس کو کوئی سزا نہیں مل رہی۔ نواز شریف کو صرف یہ سزا دے دی گئی کہ بیٹی سے تنخواہ نہیں لی۔ اب پاکستان میں مجھے بتائیں، شیر افغان صاحب اور ادریس فواد صاحب آپ دونوں کھڑے ہیں، آپ اپنے باپ کو ویسے پیسے نہیں دیتے ہیں کہ ضرور تنخواہ ہی دینی ہے؟ ان کو جتنے پیسے چاہیے وہ آپ کے پاس ہوتے ہیں تو آپ دیتے نہیں ہیں۔ اور میرے قائد کو یہ شاکر نثار، یہ جو گندا تھا، اس نے جو فیصلہ دیا یہ پاکستان کے حق میں اچھا فیصلہ دیا تھا،
उसने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करने की भरपूर कोशिश की। अगर उस डगर पे ही नवाज शरीफ के दौर वाला वो हुकूमत चलती रहती तो आज कसम खुदा की बिजली से भी जान छूट जानी थी कि बिजली अब ये सोलर सिस्टम लग रहे हैं, अगर ये महंगाई इतनी नहीं होनी थी। सारा कुछ उस गंदे जज की वजह से हुआ है जिसने मियां नवाज शरीफ को गलत सजा दी और पाकिस्तान को जो अच्छी डगर पे चल रहा था उसको छेड़ दिया और वो इस मुश्किल हालात में आ गया। पहले इस्तेहकाम पाकिस्तान, अब अवाम पाकिस्तान, दो पार्टियाँ और आ गई हैं। इन पार्टियों के बारे में आपका क्या राय है? पार्टियां तो जी पाकिस्तान में होनी चाहिए। अगर जो पार्टी पाकिस्तान के लिए अच्छा सोचेगी, अच्छा करेगी, उसको कामयाब भी होना चाहिए। तहरीक इस्तेहकाम तो एक हमारी हुकूमत का हिस्सा ना, हमारे साथ है। और जो अवाम पाकिस्तान, हाँ जी, तो वो भी आपके साबिक वज़ीर आज़म नून लीग के रह चुके हैं। शाहद खान अब्बासी साहब ने जी, बनाए। हाँ जी। मुझे नहीं उसका पता था। अवाम लेकिन पाकिस्तान, मुझे वो अच्छे लगते हैं, मेरे कायद हैं वो भी। लेकिन जब वो पार्टी चेंज कर लेंगे तो फिर एज इज़्ज़त, एज एहतराम ही मैं उनका नाम ले सकता हूँ। हमारे वो अब कुछ भी नहीं। जी भट्ट साहब बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।